अहादीस अजान की फजीलत के बारे में समाअत फरमाएं। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मौज़न के गुनाह वहां तक माफ कर दिए जाते हैं जहां तक उसकी आवाज पहुंचती है। यानी अगर इतनी मुसाफत तक की जगह उसकी गुनाहों से भर जाए तो भी वो सब गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। जानदार बेजान जो मौज़न की आवाज सुनते हैं वो सब क़यामत के दिन उसके लिए गवाही देंगे। मौज़न की आवाज पर नमाज में आने वालों के लिए 25 नमाजों का सवाब लिख दिया जाता है और एक नमाज से पिछली नमाज तक के दरमियानी औकात के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मौज़न की आवाज़ जहाँ जहाँ तक पहुँचती है वहाँ तक उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। हर जानदार और बेजान जो इसकी आवाज़ को सुनते हैं उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। एक रवायत में है कि हर जानदार और बेजान उसकी अजान का जवाब देते हैं। हज़रत अबू सहसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत अबू सईद रज़ियल्लाहु ताला ने मुझसे फरमाया कि जब तुम जंगलात में हुआ करो तो बुलंद आवाज़ से अजान दिया करो, क्योंकि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना कि मौज़न की आवाज़ को जो दरख्त, मिट्टी के ठेले, पत्थर, जिन और इंसान सुनते हैं वो सब क़यामत के दिन मौज़न के लिए गवाही देंगे। हज़रत बुरआ बिन आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बिलाशुबा अल्लाह ताला अगली सफ़ वालों पर रहमत भेजते हैं, फरिश्ते उनके लिए दुआएं रहमत करते हैं और मौज़न के इतने ही ज़्यादा गुनाह माफ़ किए जाते हैं जितनी हद तक वो अपनी आवाज़ बुलंद करे। जो जानदार बेजान उसकी आवाज़ को सुनते हैं उसकी तस्दीक करते हैं और मौज़न को इन तमाम नमाजियों के बराबर अजर मिलता है जिन्होंने उसके साथ नमाज पढ़ी। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने 12 साल अजान दी उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। इसके लिए हर अजान के बदले 60 नेकियां लिखी जाती हैं और हर अकामत के बदले में 30 नेकियां लिखी जाती हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 3 शख्स ऐसे हैं कि जिनको क़यामत के सख्त घबराहट का खौफ नहीं होगा, ना उनको हिसाब किताब देना पड़ेगा। जब तक मखलूक अपने हिसाब किताब से फारग हो वो मुश्रिक के ठेलों पर तफरी करेंगे। एक वो शख्स जिसने अल्लाह ताला की रज़ा के लिए कुरान शरीफ पढ़ा और इसी तरह अमामत की कि मुक्तदी उससे राजी रहे, और दूसरा वो शख्स जो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए लोगों को नमाज के लिए बुलाता है। तीसरा वो शख्स जो अपने रब से भी अच्छा मामला रखे और अपने मुतहदों से भी अच्छा मामला रखे। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, शैतान जब नमाज के लिए अजान सुनता है तो मकाम रूहा तक दूर चला जाता है। हज़रत सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैंने हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मकाम रूहा के बारे में पूछा, उन्होंने फरमाया कि ये मदीने से 36 मील दूर है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब नमाज के लिए अजान दी जाए तो शैतान बाआवाज़ हवा खारिज करता हुआ पीठ फेंक कर भाग जाता है ताकि अजान ना सुने। फिर जब अजान ख़त्म हो जाती है तो वापस आ जाता है। जब अकामत कही जाती है तो फिर भाग जाता है और अकामत पूरी होने के बाद फिर वापस आ जाता है ताकि नमाजी के दिल में वसवसे डाले। चुनाचे नमाजी से कहता है ये याद करो और ये बात याद करो, ऐसी
باتیں یاد دلاتا ہے جو باتیں نمازی کو نماز سے پہلے یاد نہ تھی، یہاں تک کہ نمازی کو یہ بھی خیال نہیں رہتا کہ کتنی رکعتیں ہوتی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر لوگوں کو اذان اور پہلی صف کا ثواب معلوم ہو جاتا اور انہیں اذان اور پہلی صف قرآن اندازی کے بغیر حاصل نہ ہوتی تو وہ ضرور قرآن اندازی کرتے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان دینے کھڑے ہوئے، جب اذان دے چکے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص یقین کے ساتھ ان جیسے کلمات کہتا ہے جو مؤذن نے اذان میں کہے وہ جنت میں داخل ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اذان کہنے والا ہم سے اجر و ثواب میں بڑے ہوئے ہیں، کیا کوئی ایسا عمل ہے کہ میں بھی اذان دینے والی فضیلت مل جائے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہی کلمات کہا کرو جو مؤذن کہتا ہے، پھر جب تم اذان کا جواب دے چکے تو دعا مانگو، جو مانگو گے وہ دیا جائے گا۔ ناظرین کرام، آخر میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ آیا واقعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساری زندگی اذان نہیں دی؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ آئے سماعت فرمائیں۔ واضح رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نفس اذان تو قطعی طور پر ثابت ہے، اس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں، اس لیے کہ سنن ابی داؤد اور جامعہ ترمذی میں روایت ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے کان باقی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نماز کے لیے اذان دینا ثابت ہے یا نہیں، اس بارے میں شروع ہی سے ائمہ محدثین میں اختلاف چلا آ رہا ہے۔ ائمہ محدثین کی اس بارے میں دو رائے ہیں۔ امام محی الدین النودی اور علامہ جلال الدین اسیوطی رحمۃ اللہ وغیرہ ہما کا مولانا عبد الیحییٰ لکھلونی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے اسی رسالے میں ترک المباشرۃ الاذان بنفس نفیس اذان نہ دینے کی چند وجوہات ذکر کی ہیں، جن میں زیادہ صحیح اور قوی وجہ یہ لکھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اذان نہ دینے میں در حقیقت خلفائے راشدین کی مشقت میں پڑھنے اور احکام شریعہ میں خلل واقع ہونے کے اندیشے سے بچنا تھا۔ وہ اس طرح کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کوئی کام شروع فرماتے تو پھر اس پر مواظبت اور مداوت اختیار فرماتے، جبکہ منصب رسالت اور احکام شریعہ مثلاً کفار سے قتال، لوگوں کے درمیان فیصلے وغیرہ جیسے بڑی ذمہ داریاں انجام دینی تھی جو اذان سے زیادہ اہم اور ضروری تھی۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذان دیتے اور اس پر مواظبت فرماتے تو اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں خلفائے راشدین کو بھی مواظبت کرنی پڑتی، جس کی بنا پر دوسرے اہم امور میں خلل واقع ہونے کا اندیشہ تھا۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اذان نہیں دی۔